send me Urdu name. Connect with me. 84868. चलो ये उर्दू लिंक किसको भेजो चलो यार प्लीज सेंड मी उर्दू लिंक जी कुछ किसी मैसेज कर रहे हैं आपकी लिंक कहाँ है आप करो ना कॉपी करना इनवाइट पे ना एक सेकंड इनकी चल रही है ना चलो एक सेकंड म्यूट क्लास 8 अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू क्लास 8 अस्सलाम वालेकुम और ठीक हैं अच्छे से हैं आज आपकी ग्रामर क्लास है हरूफ मैंने आपको बहुत सारे करवाए हैं तो आज मैं फिर से हरूफ आपको बताऊंगी ध्यान से सुनो और आगे भी मैं आपको ले जाऊंगी जो आगे वाले हरूफ हैं मैंने आपको पहली बार भी कहा है कि हरूफ क्या होते हैं इस्म फ़ैल हरूफ वो होते हैं जो दो इस्म और दो फ़ैलों को आपस में रब्त दे मिलाए उनको हरूफ कहते हैं पर मैं से तो यही अल्फाज है जो हरूफ कहलाते हैं फिर हरूफ की किस्में हैं हरूफ जार इसकी पहली किस्म है और फिर मैं ये रिवाइज कर रही हूँ आपके लिए ताकि आपको अच्छी तरह से ज़हन नशीन हो जाए हरूफ जार वो हरूफ मानवी हैं जो किसी इस्म को दूसरे इस्म के साथ रब्त दे मिलाए जिन इस्म के बाद हरूफ वाक़ा होते हैं उनको मजरूर कहते हैं मजरूर जिनके बाद ये आते हैं ये हरूफ जार इस्तेमाल होते हैं इसकी मिसालें हैं पर से तक तलक ता अंदर को दर बाहर पर दरमियान वास्ते इसकी और भी बहुत सारी मिसालें हैं इसके बाद है हरूफ जार के बाद है हरूफ
ऐसे हरूफ जो दो इसम या दो फैल या दो जुमलों को भी, इसमें दो जुमले भी शामिल होते हैं, दो इसमों दो फैलों दो जुमलों को आपस में मिलाए हैं, वो हरूफ अत्फ है। इसकी मिसालें और, बल्कि, फिर, कर, के वगैरह। इसके बाद आते हैं हरूफ शर्त व जजा। ऐसे हरूफ जो शर्त के मौका पर बोले जाते हैं हरूफ शर्त हैं। जब किसी को हम शर्त रखते हैं, अगर बोलते हैं अगर आप मेरे घर आओगे तो मैं भी आपके घर आऊंगा, अगर आप ये खाना खाओगे तो मैं भी खाऊंगा, शर्त रखते हैं और शर्त के जवाब में भी हम कुछ अल्फाज फिर बोलते हैं। तो शर्त के मौके पर हम जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, अगर, कर, जो, गो, जब तक, नहीं, तो ऐसे हरूफ हम इस्तेमाल करते हैं। जजा के ऐसे हरूफ जो शर्त के जवाब में आते हैं उनको कहते हैं हरूफ जजा। तो, सो, तब, मगर। तो ये है हरूफ जजा की मिसालें। इसके बाद आता है हरूफ इल्लत। ऐसे हरूफ जो किसी बात का सबब जाहिर करे, वजह क्या है। अगर आपको स्कूल नहीं आना है तो आपको दरखास्त लिखनी है, उसमें आपको वजह लिखनी है, क्योंकि मैं बीमार हूँ, क्योंकि मुझे कहीं जाना है, क्योंकि मेरा भाई आज दिल्ली से आने वाला है, मुझे घर पर जरूरी काम है, मैं नहीं आज आ सकूंगी, ताकि मैं घर का काम करूंगी। तो ऐसे मिसालें इसके साथ आते हैं हरूफ इल्लत के साथ, क्योंकि, ताकि, लिहाजा, इसके पास, इस वास्ते वगैरह। हरूफ ताजुब व अंबिसात। हरूफ ताजुब वो हरूफ हैं जो ताजुब या हैरानगी के वक्त बोले जाते हैं। मसला, उफ, ज़हे किस्मत, वाहरे, अल्लाह अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो हरूफ ताजुब के वक्त हम बोलते हैं। कोई एक्सीडेंट हो जाता है, आग लग जाती है कहीं पर, और कुछ हो जाता है, दरिया में कोई डूब जाता है, तो हम उस वक्त हम ताजुब करते हैं। तो अंबिसात खुशी के मौके पर, जब किसी के यहाँ खुशी होती है या कुछ और होता है, कोई पास निकलता है, किसी का घर में शादी होती है वगैरह, ऐसे हरूफ जो खुशी और मसरत के मौके पर बोले जाए उनको कहते हैं हरूफ अंबिसात। मसलन, आहा, वाह वाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या खूब, बहुत अच्छा। तो ऐसे हरूफ हम बोलते हैं। तो इसके बाद आता है हरूफ इस्तदराक। वो हरूफ जो दो जुमलों के दरमियान आकर पहले जुमले के शक को दूर करे, पर, लेकिन, मगर, पे वगैरह, ये इसकी मिसालें हैं। ये मैं आपको दोबारा बताए, मैंने ये आपको कराए हैं। तो हरूफ इस्तिस्ना वो हरूफ हैं जो एक जुमले को दूसरे जुमले से या एक लफ्ज या चीज या शख्स को दूसरे लफ्ज या शख्स या चीज से अलग करे, सिवाय, बहर, जुज, मा सिवा वगैरह। हरूफ तंबिया वो हरूफ हैं जो किसी को डराने, धमकाने और खबरदार करने के मौके पर इस्तेमाल हो। मसलन, खबरदार, देखना, सुनो तो सही। हरूफ ताकीद वो हरूफ हैं जो ताकीद के मौके पर बोले जाए, मसलन, हरगिज, कभी, जरूर, सब। हरूफ तशबिया, यहाँ से ध्यान से सुनो, अब मैंने आपको करवाए हैं ये भी, फिर भी मैं आपकी याद दहानी के लिए दोबारा आपको समझा रही हूँ। हरूफ तशबिया ऐसे हरूफ हैं जिनसे एक चीज का दूसरी चीज जैसा होना जाहिर हो। इस वनाव अख चीज दयमिस चीजस चन बुथ बादाम ही, गुलाब ही, चोन अ बादाम ही, चोन बुथ यह सा चूंटिक पोट वसुन, तो चीजों से तशबिया देते हैं। एक चीज को ये दूसरे चीज के साथ हम तशबिया देते हैं। ऐसे हरूफ जिनसे एक चीज का दूसरी चीज जैसा होना जाहिर हो, मसलन, जैसा, वैसा, जो, हुबहू, मानद, यू, सा की तरह, ये इसकी मिसालें हैं। हरूफ ईजाब हरूफ ईजाब वो हरूफ हैं जो जवाब के मौके पर या इकरार करने के लिए बोले जाए। जब हम किसी को कुछ कहते हैं तो उसको कहते हैं आप मानिए, आप इकरार कीजिए। तो या निकाह पढ़ते हैं किसी के, तो जब वहां निकाह पढ़े जाते हैं तो कुछ बातें बताई जाती, तो उनको जवाब देना होता है, उसको कहते हैं ईजाब, कबूल, ईजाब। तो ये ईजाब वो हरूफ हैं जो जवाब के मौके पर या इकरार करने के लिए बोले जाए। मसलन, खूब, दुरुस्त, हाँ, बजा,
ٹھیک, جی ہاں, کیوں نہیں, منظور, اچھا صاحب, بہتر وغیرہ. تو یہ ہے حروف ایجاب. حروف تحسین, تحسین و آفرین. تحسین کسی کو شاباشی ہم دیتے ہیں, کوئی اچھا کام کوئی کرتا ہے, امتحان میں اول آتا ہے, یا کسی کھیل میں حصہ لیتا ہے, وہاں پر اس کو پہلی پوزیشن, دوسری پوزیشن, تیسری پوزیشن ملتی ہے, تو ہم اس کو شاباشی دیتے ہیں, تو اس کو کہتے ہیں تحسین و آفرین, حروف تحسین و آفرین. جو لفظ ہم اس وقت بولتے ہیں جب کوئی اچھا کام کرتا ہے, اس کو ہم کچھ لفظ بولتے ہیں, تو ان کو کہتے ہیں حروف تحسین و آفرین. تو ایسے حروف جو تعریف یا شاباش کے موقع پر بولے جائے, حروف تحسین و آفرین کہلاتے ہیں. مثلا مرحبا, چشم بدور, زندہ باد, بہت خوب, شاباش, واہ واہ. تو ایسے حروف ہم استعمال کرتے ہیں جب ہم کسی کو شاباشی دیتے ہیں, یا جب ہم کسی کو یہ شاباشی اس کو بولتے ہیں, تعریفیں کرتے ہیں ہم کسی کی اور اس کو شاباشی دیتے ہیں, تو ایسے حروف ہم استعمال کرتے ہیں. جو حروف شاباشی یا تعریف کے موقع پر بولے جائیں, حروف تحسین وہ آفرین کہلاتے ہیں. مرحبا, چشم بادور, زندہ باد, بہت خوب, شاباش, واہ واہ, بہت اچھا. تو یہ الفاظ ہم بولتے ہیں. اب ہے حروف ندبہ و تعصب. ایسے حروف ہیں جو کسی بات کا, جب ہم دیکھتے ہیں کہیں پر کوئی ایکسیڈنٹ ہوا ہے, کوئی کسی مکان کو آگ لگ گئی ہے, یا کچھ ہو گیا ہے, کچھ برا ہوا ہے, تو ہمیں بہت افسوس ہوتا ہے, ہم بہت دکھ کا اظہار کرتے ہیں. ایسے حروف جو کسی بات کا افسوس ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہو, جو کسی بات کا افسوس ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہو, ان کو کہتے ہیں حروف ندبہ و تعصب. حروف ندبہ و تعصب. افسوس, صد افسوس, ہے, صد ہے, ہائے ہائے, حسرتا, تو ہائے ہائے. تو یہ حروف ہم بولتے ہیں تب جب ہمیں افسوس ہوتا ہے کسی بات کا. اب ہے اس کے پاس حروف ندا. حروف ندا وہ حروف ہیں جو پکارنے کے موقع پر بولے جاتے ہیں, جب ہم کسی کو پکارتے ہیں, آواز دیوان, یاد چھن کہاں کران, مثلا ارے, اوہو, اجی, او, ابے وغیرہ. ایسے حروف ہم بولتے ہیں, اجی, ارے, اہو. تو ہم کسی کو یاد جب کرتے ہیں, ارے یہاں آ جاؤ, اہو آپ کہاں جا رہے ہیں, تو ایسے حروف ہم استعمال کرتے ہیں. تو پھر آتے ہیں حروف نفرین. وہ حروف ہیں جو نفرت کے موقع پر بولے جاتے ہیں, ان کو کہتے ہیں حروف نفرین. جو نفرت کے موقع پر بولے جاتے ہیں ان کو بولتے ہیں حروف نفرین. تو تھو, لا حول ولا قوت, در در, ہش وغیرہ. ایسے ہی حروف ہم استعمال کرتے ہیں جب ہم کسی کے ساتھ نفرین کرتے ہیں. نفرین کے موقع پر تف, در در, ہش وغیرہ وغیرہ بولتے ہیں. تو ایسے. تو پھر آتا ہے حروف تردید. اس قسم کے حروف جو کسی بات کے رد, جب ہم کوئی کسی بات کو ہم رد کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہم اس کو نہیں مانیں گے, یہ ٹھیک نہیں ہے, جو لفظ ہم اس وقت استعمال کرتے ہیں بولتے ہیں, ان کو کہتے ہیں حروف تردید. تردید کو کنی مز کا تبدیلی تچونا تردید مانن کی تردید کریں, یہ نہ سچن ٹھیک اس کے کرو, تچونا تردید کریں. تو اس قسم کے حروف جو کسی بات کے رد کرنے کے موقع پر بولے جائے, یا تو نہ کی, چاہے, خواہ وغیرہ, یہ اس کی مثالیں ہیں. حروف تردید اس قسم کے حروف جو کسی بات کے رد کرنے کے موقع پر بولے جائے, یا مثلا یا تو نہ کہ, چاہے, خواہ وغیرہ. پھر ہے اس کے بعد حروف اضافت. ان کو یاد رکھو, حروف اضافت کو. یہ حروف اضافت ناو ہے, ان کی تعداد ناو ہے. حروف یہ دو اسموں میں تعلق پیدا کرتے ہیں, نسبت پیدا کرتے ہیں. جب دو اسم ہوتے ہیں, احمد اور رشید, یا سید, احمد کا جوتا
रशीद की टोपी, ये निस्बत पैदा करता है। अहमद भी इसम है और रशीद भी इसम है, टोपी भी इसम है, लड़का भी इसम है। तो ये इनके बीच में आकर हरूफ इजाफत इसको बोलते हैं। जो बीच में आता है, दो इसमों के बीच में जो लफ्ज आता है, का, के, की, ना, ने, नी, ला, ले, ली, तो ऐसे हरूफ को कहते हैं हरूफ इजाफत। ये इस्तेमाल होता है, ये हरूफ होते हैं दो इसमों के दरमियान इस्तेमाल। इसके बाद आते हैं हरूफ इस्तेफाम। इस किस्म के हरूफ जो सवाल, जब हम किसी से सवाल करते हैं तो हम उसको बोलते हैं कुछ हरूफ, क्या आप कल आए थे, क्या, जो हमने इस्तेमाल किया, ये हरूफ इस्तिफाम है। आपको कहाँ जाना है, कहाँ जो है ये हरूफ इस्तिफाम है। ये कपड़ा कैसा है, कैसा जो है ये इस्तिफाम है, ये सवाल हम किसी से करते हैं। ऐसे हरूफ जो सवाल पूछने के वक्त बोले जाते हैं उनको कहते हैं हरूफ इस्तिफाम। कहाँ, किस, क्यों, क्या, कैसा, कब, कौन वगैरह, इनको बोलते हैं हरूफ इस्तिफाम। तो ये मैंने आपको ये सारे हरूफ आप कराए हैं। तो आपको अब मैं आपसे पूछूंगी इन हरूफ के बारे में। तो जो है गर्ल्स में से रोल नंबर 23 जो है वो हरूफ जार के बारे में मुझे बताएगी। हरूफ जार क्या होते हैं, हरूफ जार क्या है, हरूफ जार बता बेटा। रोल नंबर 23 फरहाना बताओ, शाबाश, हरूफ जार के बारे में मुझे बताओ जल्दी से बताओ, शाबाश शाबाश, हरूफ जार क्या होते हैं। चलो बताओ मुझे, शाबाश। रोल नंबर 23 फरहाना, आप क्लास में प्रेजेंट नहीं है। फरहाना यस मैम। फिर बताओ ना मुझे हरूफ जार क्या होता है। पता नहीं है? हाँ, जो दो इसमों और दो फेलों के दरमियान आकर उनमें रब्त पैदा करे यानी मिलाए, उनको कहते हैं हरूफ जार। मिसालें हैं पार, में, से, तक, तलक, अंदर, बाहर, बहुत सारी मिसालें इसकी हैं। आपको ये समझ नहीं आया है इसलिए आपने नहीं बताया है। अब आया समझ में? जो दो इसमों दो फेलों के साथ या इसम को फेल के साथ रब्त दे, जो इसम को दूसरे इसम के साथ या इसम को फेल के साथ रब्त दे, उनको कहते हैं हरूफ जार। तो आप याद ही नहीं रखते हैं। रोल नंबर 12 सबा, आप बताओ हरूफ अतफ क्या है। हरूफ अतफ दो बार मैंने आपको समझाया, इससे पहले भी मैंने आपको इसी पर क्लास दिया, आज फिर से समझाया, फिर भी आपको पता ही नहीं है। हरूफ अतफ के बारे में मुझे बताओ। सबा शाबाश, आपके साथ ग्रामर नहीं होती है, ग्रामर बुक आप अपने साथ नहीं रखते हैं। सबा बता मुझे, सबा पता नहीं है? सबा आप क्लास में है क्लास में? सबा क्लास ले रही है आप? फिर क्यों नहीं बोल रही हैं? पता नहीं है? ऐसे हरूफ जो दो इसमों या दो फेल या दो जुमलों को आपस में मिलाए, क्या है बताओ, क्या है? शाबाश शाबाश बेटा बताओ। तिम लफ्ज़ हरूफ यम जन दोन इसमन दोन फेलन या दोन जुमलन पान में रलावन, इसको उर्दू में बोलना है आपको। चलो बताओ जल्दी से बताओ, शाबाश। रोल नंबर बिंतुल आप बताओ।
حروف شرط آپ بتاؤ کیا ہے حروف شرط بنتل کلاس میں ہے آپ کلاس لے رہی ہیں یہ ہوا 2 بار سمجھانے کے باوجود بھی آپ کو پتا ہی نہیں ہے کیا پڑھایا ہے میڈم نے جو شرط کے موقع پر بولے جاتے ہیں ات کیا تیوت پچھوانی مثال اگر جب طلب نہیں تو آپ کو پتا ہی نہیں ہے جو شرط کے جواب میں بولے جاتے ہیں ان کو کہتے ہیں حروف جزا تو سو تا مگر ایسے حروف جو شرط کے جواب میں آتے ہیں ان کو حروف جزا کہتے ہیں تو سو تا مگر پتا ہی نہیں ہے آپ کو کیا فائدہ ہے آپ کو پڑھانا رول نمبر 2 آپ بتاؤ حروف علت کیا ہوتے ہیں حروف علت جو کسی بات کا سبب ظاہر کرے جیسے ہوتا ہے تاکہ لہذا اس لیے بس اس واسطے وغیرہ چلو رول نمبر 2 مجھے بتاؤ حروف علت کیا ہوتے ہیں میم حروف علت ایسے الفاظ ہوتے ہیں جو کسی بات کا الفاظ نہیں ہے یہ حروف ہوتے ہیں یہ الفاظ نہیں ہوتے ہیں حروف حروف ہوتے ہیں جیسے کیونکہ تاکہ تا لہذا وغیرہ ہاں جو کسی بات کے سبب کو ظاہر کرے شاباش اب سعدیہ آپ بتا مجھے حروف تعجب کیا ہوتے ہیں حروف تعجب سعدیہ شاباش وہ ایسے حروف ہوتے ہیں جو حیرانگی یا تعجب کے وقت بولے جاتے ہیں پھر سے بولو مجھے میں نے نہیں سنا انٹرجیکشنز حروف تعجب وہ ایسے حروف ہیں جو تعجب یا حیرانگی کے وقت بولے جاتے ہیں ہاں بولے جاتے ہیں سبحان اللہ افو اف واہ یاسا اوہو ایسے حروف ہم بولتے ہیں تو اس کے بعد ہے سعدیہ کے بعد آتا شاہین 22 میں سے آپ بتاؤ میں حروف انبساط کیا ہوتے ہیں شاہان حروف انبساط بتاؤ مجھے کیا ہوتے ہیں حروف انبساط چلو شاباش چلو شاباش انبساط آپ کو پتا نہیں ہے انبساط خوشی کو کہتے ہیں ایسے حروف جو خوشی اور مسرت کے موقع پر بولے جائے ان کو حروف انبساط کہتے ہیں واہ واہ کیا خوب ماشاء اللہ سبحان اللہ ہا کیا آپ تو یاد ہی نہیں رکھتے ہیں اسرار فاروق آپ بتاؤ حروف تنبیہ بتاؤ آپ کیا ہوتے ہیں حروف تنبیہ جو کسی کو ڈرانے دھمکانے اور خبردار کرنے کے موقع پر وہ استعمال ہوتے ہیں خبردار دیکھنا سنو یس کھان کھوچناوان یا سا ڈراوان تمس ونان کی لفظ دپان خبردار اگر ژے مے سۭتۍ کوٚرُتھ خبردار روز بہٕ کرے ژےٚ سۭتۍ یِتھ کٔنیتھ ژٕ وٕچھ بہٕ کیٛاہ کرے ژےٚ دیکھنا میں کیا کروں
کا آپ کو، تو آپ یاد ہی نہیں رکھتے ہیں. تو آئندہ انشاءاللہ میں آپ کا ٹیسٹ لوں گی ان تمام حروف کا، تو آپ اچھی طرح سے ان کو یاد رکھیں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی. والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.